अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 2 नवंबर 2021 है और नाजरीन यकीनन आपके इल्म में है कि पाकिस्तान की सियासी फिजा में एक साथ इन पैरेलल कई डेवलपमेंट्स चल रही होती हैं, इसलिए बसाओकात इस बात का फैसला करना मुश्किल हो जाता है कि वीडियो के लिए किस मौजू का इंतखाब किया जाए। खैर नाजरीन, वक्त ज़ाया किए बगैर आज के इस मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। नाजरीन यकीनन आपके इल्म में है कि तहरीक लब्बैक और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब हुए और उसके बाद इन दोनों फरीकैन के दरमियान एक मुआहिदा भी हुआ है। अब नाजरीन कल रात से हमें मुस्तनद तरीन खबरें मौसूल हो चुकी हैं कि हुकूमत ने मुआहिदे के नुकात पे बाकायदा अमल का आगाज कर दिया है। उस हवाले से तफसीलात अगर आज की इस वीडियो में वक्त बच जाता है तो आखिर में मैं आपकी खिदमत में पेश कर दूंगा, और अगर वक्त नहीं बचता तो किसी और वीडियो में आपके साथ नशिस्त का एहतमाम करूंगा। अब नाजरीन सवाल यह है कि ये मुज़ाकरात कामयाब क्यों कर हुए, ये मुज़ाकरात कैसे कामयाब हुए। तो ये पूरी कहानी एक अलग नौइयत और एक अलग अंदाज से बयान की है मुज़ाकराती कमेटी के जो एक रुकन थे मौलाना बशीर फारूकी साहब। मौलाना बशीर फारूकी साहब ने क्या कहा है वो चंद बयानात में आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं, उसके बाद डेफिनेटली उस पर मैं अपना तबसरा और तज्जिया भी ज़रूर दूंगा। मौलाना बशीर फारूकी साहब कहते हैं कि ये जो मुज़ाकराती अमल कामयाब हुआ है ये सब कुछ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की मरहूने मिन्नत है। और इसके अलावा आगे चल के वो कहते हैं कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब जो हैं वो ताकत के इस्तेमाल के खिलाफ थे, और आगे जाके उन्होंने अपनी असल बात बताना शुरू कर दी कि हुकूमत और तहरीक लब्बैक के दरमियान जो मुआहिदा हुआ है उसमें 1000% किरदार आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब का है। और आगे चल के वो कहते हैं कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब चाहते थे कि मुज़ाकरात हों और अमन व अमान की सूरत हाल बिगड़ने न पाए, चुनांचे इस सूरत हाल में अमन व अमान की सूरत हाल बरकरार रखने में भी 1000% किरदार जनरल कमर जावेद बाजवा साहब का है। अब मौलाना बशीर फारूकी साहब ने एक नई इस्तिलाह मुतारिफ कराई है। हमने तो 100% समझा हुआ था, लेकिन उन्होंने दो बार जो है 1000% का लफ्ज इस्तेमाल किया है जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के लिए। आगे जाके वो एक दावा करते हैं कि जनरल बाजवा साहब की ज़ाते बाबरकत की वजह से और उस ज़ाते बाबरकत में मौजूद बरकतों की वजह से ये मुआहिदा जो है हो सका है, और अगर ये ज़ाते बाबरकत हमारे दरमियान मौजूद ना होती तो शायद ये मुआहिदा इस शक्ल में या इस कदर जल्दी आपको नजर ना आता। यानी कि यहाँ पे मौलाना बशीर फारूकी साहब जो के रुकन थे मुज़ाकराती कमेटी के, उन्होंने ये कहा कि ज़ाते बाबरकत है आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की। तो भाई गुजारिश ये है कि बहुत अच्छी बात है, बहुत ही अच्छी बात है कि हमारे दरमियान एक ज़ाते बाबरकत मौजूद है, वरना आप खुद अंदाज़ा लगा लीजिए कि 22 करोड़ अवाम में अगर एक भी ज़ाते बाबरकत हमारे दरमियान मौजूद नहीं होगी तो मेरे ख्याल में ये इस मुल्क और इस कौम की बहुत बड़ी बदकिस्मती होगी। तो हम इस इंकशाफ के लिए मौलाना बशीर फारूकी साहब के बहुत ज़्यादा मशकूर हैं, क्योंकि अगर एक भी ज़ाते बाबरकत ना हो तो जो सारे मामलात इस कदर तातुल का शिकार हो जाते हैं या जो काम रुक जाते हैं तो वो काम पाया तकमील तक आखिर कौन कर पहुंचाता। तो अच्छी बात है एक ज़ाते बाबरकत की वजह से रुके हुए काम जो हैं वो चल पड़ते हैं, रुके हुए काम जो हैं वो पाया तकमील तक पहुंच जाते हैं। इससे आगे नाजरीन एक और मैं आपको बताऊं कि ये सिर्फ मौलाना बशीर फारूकी साहब ही नहीं हैं जिन्हें जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की ज़ाते बाबरकत में बरकतें नज़र आ रही हैं, बल्कि शहबाज शरीफ साहब डेफिनेटली इस मामले में कहाँ और कब और किस तरह और कैसे और किस से पीछे रह सकते हैं। शहबाज शरीफ साहब को ये बरकत जो हैं ये कई बार नज़र आ रही हैं, कई बार नज़र आ चुकी हैं। मौलाना बशीर फारूकी साहब को तो उन बरक़ात का जो इदराक है, जो इंकशाफ है, वो अब जाके हुआ है। चुनांचे आप देख लें
کہ ایک میٹنگ میں تقریباً تمام سیاسی رہنما شریک تھے، تو اس میں جناب شہباز شریف صاحب نے کہا آرمی چیف سے، جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب سے، کہ ہم آپ کے بہت مشکور ہیں جناب، بہت مشکور ہیں آپ کے کہ آپ نے امریکہ کو اڈے دینے سے انکار کر دیا۔ یعنی یہ جنرل باجوہ صاحب کے ذات بابرکت کے کمالات ہی نظر آ رہے تھے شہباز شریف صاحب کو۔ تو جنرل باجوہ صاحب نے فوراً جواب دیا کہ نہیں جی، اڈے دینے سے جو انکار کیا ہے وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے انکار کیا ہے۔ اور دوسری دفعہ ناظرین آپ کو یاد ہے کہ قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کے شہباز شریف صاحب نے کہا تھا کہ جناب یہ جو سعودی عرب کی طرف سے امداد آ رہی ہے، یہ جو عرب ملکوں کی طرف سے امداد آ رہی ہے، یہ جو ڈیفرڈ پیمنٹ پہ جو آئل ہمیں دیا جا رہا ہے، اس کے علاوہ جو 2-3 ارب ڈالر جو ہیں ہمارے سرکاری خزانے میں جمع کرائے جا رہے ہیں، یہ سب کچھ تو شہباز شریف کے بقول عمران خان کی وجہ سے تو نہیں ہوا، یہ تو جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کے کمالات ہیں، یہ ان کی وجہ سے یہ سب کچھ ممکن ہو پایا ہے۔ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب پہلے چلے جاتے ہیں عرب ممالک میں اور وہاں پہ معاملات طے کراتے ہیں، اور اس کے بعد وزیر اعظم تو ایک فارمیلٹی کے طور پہ وہاں پہ جاتے ہیں اور پھر جو ہے نا اپنا کریڈٹ لے لیتے ہیں۔ یعنی کہ یہ جو جتنے بھی ڈالروں کی بہار ہے، ڈالروں کی آمد ہے، یہ جو امداد کی بہار ہے، امداد کی جو آمد ہے، شہباز شریف صاحب کو یہ نظر آتا ہے کہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کے جو ہے نا برکتوں کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی کئی واقعات ہیں جو بیان کیے جا سکتے ہیں۔ بلاول زرداری کو فون کیا، اور اس کے علاوہ بہت سارے لوگوں کی یہ خواہشات ہیں۔ برکتیں تو ان کی ذات میں ہر سیاسی رہنما کو نظر آتی ہیں، اور ہر سیاسی رہنما ان کے فون کال کے انتظار میں رہتا ہے، ان کے ملاقات کے انتظار میں رہتا ہے۔ میرے خیال میں مولانا بشیر فاروقی صاحب جو ہیں وہ ان برکات کا انکشاف کرنے میں یا ادراک کرنے میں تھوڑا سا لیٹ ہو گئے ہیں۔ خیر ناظرین، یہ تو ایک پہلو تھا جو میں نے سمجھا کہ ضروری سمجھا کہ آپ کی خدمت میں پیش کر دوں۔ اب کل رات اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس ہوا، علی محمد خان صاحب اس کی سربراہی کر رہے ہیں، راجہ بشارت صاحب بھی موجود تھے۔ تحریک لبیک کا یہ کہنا ہے کہ 2355 ہمارے کارکنان کو گرفتار کیا گیا ہے، تو 1000 کارکنان کو آج رہا کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ 1355 جو کارکنان ہیں وہ 2-3 دنوں میں رہا ہو جائیں گے۔ کالعدم تحریک لبیک کو کالعدم قرار دیا گیا تھا، وزارت داخلہ نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا، تو کل اسٹیئرنگ کمیٹی میں یہ طے ہوا ہے کہ تحریک لبیک کے وکلا وزارت داخلہ کو درخواست دیں گے کہ ہمارے اوپر جو کالعدم کا ایک لیبل لگایا گیا ہے وہ ہٹا دیا جائے۔ چنانچہ وزارت داخلہ اپنا وہ نوٹیفیکیشن واپس لے لے گی۔ اور اس کے علاوہ 4تھ شیڈیول میں 500 لوگوں کے نام ڈالے گئے ہیں۔ تحریک لبیک والوں کا دعویٰ ہے کہ 2000 لوگوں کے نام ڈالے گئے ہیں۔ چنانچہ کل اسٹیئرنگ کمیٹی کے اجلاس میں یہ فیصلہ ہوا کہ آئیں مل بیٹھ کے ہم لسٹوں کا تبادلہ کرتے ہیں کہ کتنے لوگوں کے نام جو ہے وہ 4تھ شیڈول میں ڈالے گئے ہیں۔ اس کے بعد تحریک لبیک کے وکلا اور ہماری قانونی ٹیم مل کر اس حوالے سے مشاورت کرے گی اور طریقہ کار طے کرے گی کہ کس طرح لوگوں کے نام جو ہیں 4تھ شیڈول سے نکالنے ہیں۔ تو حکومت کی طرف سے معاہدے پہ باقاعدہ عمل درآمد کا آغاز ہو گیا ہے۔ اچھی بات ہے، اچھی پیش رفت ہے۔ صبر اور تحمل اور حکمت اور تدبر سے حکومت نے کام لیا ہے۔ گو کے حقائق یہ ہیں کہ فریق مخالف نے بہت زیادہ اشتعال دلانے کی کوشش کی، لیکن ریاست کا کام ہوتا ہے کہ وہ حکمت کے ساتھ خون خرابے کو روکے، ورنہ ریاست کے پاس کیا پاور نہیں ہوتی، آپ بتائیے ریاست کیا کچھ نہیں کر سکتی، لیکن ڈیفینیٹلی جتنا بڑا آپ کا عہدہ ہوتا ہے اتنی ہی بڑی آپ کی ذمہ داری ہوتی ہے اور آپ نے اس کا احساس کرنا ہوتا ہے۔ فی الوقت ناظرین آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، وقتاً فوقتاً انشاءاللہ آپ سے نشست کا اہتمام ہوتا رہے گا۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔